नाराज होने की क्या बात है। ई मिसरे नाल में कोई इत्तेफाक का कोई थी वैसे तो क्या थी सही जी, मैं कोई आके वहीं शुरू कर देता। नाराज होने की क्या बात है, ये कोई बात है? हो जाए कोई नाराज होता है तो क्या है इसमें। देख लिया आपने माशाअल्लाह कायदीन तशरीफ़ लाए, अल्लाह सब की उम्रों में बरकत नसीब फरमाए। अब ज़्यादा वक्त नहीं कि हम कुछ बातें करें, बिला ताख़ीर तशरीफ़ लाएंगे नौशहरा फ़िरोज़ से तशरीफ़ लाने वाले हमारे मेहमान नौजवान आलिम दीन वकील असहाब मुस्तफ़ा हज़रत मौलाना नेमतुल्लाह फ़ारूक़ी साहब दामत बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, कायदीन के होते हुए ज़्यादा वक़्त लेना नहीं चाह रहा। इंशाअल्लाह मुख्तसर वक़्त के अंदर कुरान और सहाबा के उन्वान से मुख्तसर गुफ्तगू होगी, आप लोग साथ दोगे? मेरे अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, हम सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन का दिफा तारीख़ के औराकों से नहीं बल्कि रब्बे ज़ुल जलाल के पाक कलाम कुरान पाक से करते हैं। सहाबाए किराम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत है। कौन? सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन। जब सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की ईमान की बात आई, कुरान कहता है उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का। कौन? सहाबा। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के तकवा की बात आई, कुरान कहता है व अलज़महुम कलिमतत तक़वा। कुरान कहता है उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के सदाकत की बात आई, कुरान कहता है उलाइका हुमुस सादिक़ून। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन वो पाक जमात है जो इधर भी कामयाब उधर भी कामयाब। रब्बे ज़ुल जलाल ने ऐलान किया उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, उलाइका हुमुल फ़ाइज़ून। मेरे अजीज दोस्तों, बुजुर्गों, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने पाक नबी के दीन के लिए हिजरत की। अल्लाह पाक ने यूं बयान फरमाया फल्लज़ीना हाजरू। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने पाक नबी के दीन के लिए तकलीफें उठाई। रब्बे ज़ुल जलाल ने यूं बयान किया है वऊज़ू फी सबीली। इनको तकलीफें आई है मेरी राह में। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने जिहाद किया। रब्बे ज़ुल जलाल ने यूं बयान किया है वजाहदू। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन शहीद हुए। रब्बे ज़ुल जलाल ने यूं बयान किया वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फी सबीलिल्लाह अमवाता। सहाबाए किराम वो है मेरे अजीज दोस्तों, जख्मी होने के बावजूद जब पाक पैगंबर ने उन्हें बुलाया आगे मैदान में, रब्बे ज़ुल जलाल ने इस अंदाज से बयान किया है अल्लज़ीना इस्तजाबू लिल्लाहि वर्रसूली मिन बाद मा असाबहुमुल करह। सहाबा वो थे बदर के मैदान में जब रब्बे ज़ुल जलाल को पुकार रहे हैं, रब ने यूं अंदाज में बयान किया है इस्तस्तगीसूना रब्बकुम फस्तजाब लकुम अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फिन मिनल मलाइका। सहाबा वो है जिन्होंने पाक नबी के हाथों पे बैयत की है और बैयत भी ऐसे की रब ने ऐलान कर दिया मैं इनसे राजी हो चुका हूँ और ये मुसलमान है। लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीना। सहाबा वो है जब उन्होंने तौबा की, रब ने ये बयान किया है अत्ताइबून। सहाबा वो है जब वो सजदा करते थे, रब ने बयान किया है अस्साजिदून। सहाबा वो है जब रुकू करते थे, रब ने ऐलान किया अर्राकिऊन। सहाबा वो है
ساتھ تھے مکہ میں، ہجرت میں، سفر میں، بدر میں، وعد میں، حنین میں، تبوک میں رب نے اعلان کیا ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ، صحابہ نبی کے دشمنوں پہ سخت تھے، رب نے اعلان کیا ہے اشداء علی الکفار، صحابہ آپس میں نرم دل تھے، رب نے اعلان کر دیا ہے رحماء بینہم، صحابہ وہ تھے جن کے ایمان کو رب نے پسند کر دیا ہے ولکن اللہ حبب الیکم الایمان، صحابہ وہ ہے جو اللہ نے کسی امت کے بارے میں یہ جملہ نہیں بتایا، اگر فرمایا ہے تو صحابہ کے بارے میں رب نے فرمایا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، جن کے دلوں کو رب نے آزمایا وہ صحابہ ہیں۔ وہ کون ہے؟ سب کے کون ہے؟ اللہ کی ان کون ہے؟ ایسے نہیں سب کے مختصر وقت کون ہے؟ ہاتھ بلند کر کے الساجدون کون ہے؟ اللہ کے ان کون ہے؟ والذین ہاجروا کون ہے؟ وَأُوذُوا فِي سَبِيلِهِ کون ہے؟ والذین معہ کون ہے؟ اشداء الکفار کون ہے؟ رحماء بینہم کون ہے؟ تراہم رکعا سجدہ کون ہے؟ ولکن اللہ حبب الیکم الایمان کون ہے؟ اور آخر میں بات کہوں، رب نے اعلان کر دیا وَكُلٌّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، سب کے سب جنتی ہیں۔ ان صحابہ کے دفاع کے لیے حق نواز قربان ہوا، اپنا جسم پیش کر دیا، تکلیفیں دینی ہے دے لو، صحابہ کے دفاع کو نہیں چھوڑ سکتے، وہ قربان ہوئے، اللہ نے ایثار دیا، وہ بھی قربان ہو گیا، اللہ نے ذوق رحمان دے دیا، وہ بھی قربان ہوا، اعظم طارق بھی قربان ہوئے، اے میرے حیدری۔ ایک ساتھی نے کہا جب علامہ علی شیر حیدری شہید رحمت اللہ علیہ طواف کرنے کے بعد کعبۃ اللہ کے غلاف کو پکڑ کر کیا فرما رہے؟ اپنے لیے دولت نہیں، بھائیوں کے لیے نہیں، یہ دعا فرما رہے تھے ربا داڑھی سفید ہو چکی ہے، دنیا کی ہر تکلیف برداشت کر لی، سر بجے ہٹ گیا، نظر بندی جوانی صحابہ کے لیے قربان کر دیا، ربا حیدری کی داڑھی سفید ہو چکی ہے، موت بسترے پہ نہ دینا، ایسی موت دینا کہ سینے پہ گولی لگے، زبان پہ صحابہ صحابہ کی طرح نہیں۔ اس لیے حیدری کی نشانی ہمارے سامنے ہے، برادر میں حیدری، کزن حیدری، انداز حیدری اور قائد اہل سنت ہمارے رہبر مقتدیٰ۔ تو اس لیے میں آخر میں ایک بات کہوں، صحابہ کو داد دینے کے لیے کم از کم ایک جملہ تو کہنا چاہیے۔ کیا کہو گے بھئی؟ ایسے نہیں، ایسے وہ صحابہ کہو کہ ہو سکتا ہے جیسے فاروقی صاحب کے لیے بشارتیں آ رہی ہیں، ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے لیے بشارتیں آ جائیں۔ صحابہ کی عزت و عظمت کو داد دینے کے لیے ہاتھ بلند کر کے کہو واہ صحابہ، سب سے واہ صحابہ، واہ صحابہ، واہ صحابہ، ہم کہیں گے تب بھی واہ صحابہ، علماء بھی کہیں گے واہ صحابہ، بچے بھی کہیں گے واہ صحابہ، خطیب بھی کہیں گے واہ صحابہ، تاجر بھی کہیں گے واہ صحابہ، نعت خواہ بھی کہیں گے واہ صحابہ۔ بہت